हुकूमत से कामयाब मुज़ाकरात। MWM और शिया उलमा काउंसिल ने 40 मार्च मुलतवी कर दिया। सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल की वजह से बजरिया सड़क जाना मुमकिन नहीं। अब मार्च नहीं मुज़ाकरात होंगे। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की मीडिया से गुफ्तगू। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी की ट्रांसपोर्टर्स को दी गई रकम वापस दिलाने की यकीन दहानी। बोले 7 निकात पर इत्तेफाक कर दिया गया। जो तलबा सरहद पर मौजूद हैं उन्हें ईरान जाने की इजाज़त होगी। ज़ायरीन के लिए हुकूमत रियायती फ़िज़ाई टिकट दिलवाएगी। वीज़ों की मुद्दत में तौसीक़ के लिए इराक़ी हुकूमत से राबता किया जाएगा। इराक़ के लिए फ़्लाइट ऑपरेशन 2 से 3 रोज़ में शुरू होगा। कौमी बैटर हैदर अली पर खातून से मुबज्जना ज़्यादती का इल्ज़ाम। ग्रेटर मैनचेस्टर पुलिस ने गिरफ्तार किया। 3 रोज़ बाद क्रिकेटर की ज़मानत मंजूर। इंग्लिश मीडिया के मुताबिक हैदर अली के खिलाफ लड़की ने शिकायत दर्ज करवाई थी। मैनचेस्टर पुलिस ने क्रिकेटर को 2 हफ्ते बाद फिर बुला लिया। केस क्लियर होने तक इंग्लैंड से बाहर जाने पर पाबंदी। हैदर अली ने इल्ज़ामात को बेबुनियाद करार दे दिया। वाक़या पाकिस्तान शाहीन्स के दौरा इंग्लैंड के दौरान पेश आया। PCB ने तस्दीक कर दी। तहकीकात मुकम्मल होने तक हैदर अली मुअत्तल रहेंगे। हमसाया मुल्क कहता था वो सबसे बड़ा चौधरी बन गया। अल्लाह ताला ने भारत का गुरूर खाक में मिला दिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का तकरीब से खिताब। कहा ईरान के लिए वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने बहुत कोशिशें की। जो हो सका किया। ये नहीं सोचा तेहरान के हक में बोलने पर कोई क्या सोचेगा। पाकिस्तान आज सिफारती महाज पर सरगर्म है। 9 ममालिक के वज़ीर आज़म ने दौरा किया। बिलावल भुट्टो सदर ट्रंप को अमन का नोबेल इनाम देने के हामी। अमरीकी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सीनियर डायरेक्टर से मुलाकात। कहा पाक भारत जंगबंदी में अमरीकी सदर का किरदार नाकाबिले फरामोश था। अमन के लिए कोशिशें तस्लीम की जानी चाहिए। एक माह में पाकिस्तान की बरामदात 2.7 अरब डॉलर्स हो गईं। वज़ीर आज़म का इजहार इत्मीनान। 1 साल में 17 और 1 माह में 9% इजाफा तसल्ली बख्श। बरामदात पर मबनी तरक्की अव्वलीन तरजीह। शहबाज शरीफ ने कहा मुआशी आशारियत दुरुस्त सम्त में गामजन। पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग्स में बेहतरी इस्तेहकाम की आगाज करार। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुल्क में ग्रैंड डायलॉग का मुतालबा। एजेंडा शफाफ इलेक्शन होना चाहिए। अगर बानी यकीन दहानी करा दे कि हुकूमत चलने देंगे तो कल रिहा हो जाएंगे। हमें कहा जा रहा है 2027 तक हुकूमत को चलने दें। PTI रहनुमा असद कैसर की प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में गुफ्तगू। बोले 2018 की हुकूमत लेकर गलती की। बानी भी ये बात कह चुके। जाली रसीदों से कौमी खजाने को अरबों रुपए नुकसान की रोकथाम का मिशन। टैक्स फ्रॉड में मुलव्विस अफराद की गिरफ्तारी का तरीकाकार वज़ा कर दिया गया। मुलव्विस ताजरों को ब्लैक लिस्ट किया जाएगा। सहूलतकार के खिलाफ भी एक्शन होगा। गिरफ्तारी से पहले ताजिर बरादरी के नुमाइंदों से मुशावरत लाजिम करार। साबिक निगरान वफाकी वजीर गौहर एजाज कहते हैं फील्ड मार्शल ने ताजिर बरादरी की बात सुनी। चैम्बर्स और फेडरेशंस के सदूर को इज्जत दी। कराची की फैक्ट्री में हौलनाक आतिशज़दगी। लांडी एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में खौफनाक मनाजिर। 8 घंटे बाद शोले बुझे मगर 5 मंजिला इमारत जमीन बोस हो गई। भड़कते शोले अतराफ की 3 फैक्ट्रियों तक जा पहुंचे। हर तरफ धुआं ही धुआं। जाने बचाने के लिए फैक्ट्री वर्कर्स जान पर खेल गए। कोई खंबे से उतरा तो कोई खिड़की से कूदा। दीवार गिरने से 8 वर्कर्स जख्मी। इमारत में इमरजेंसी एग्जिट ना ही बड़ी आग बुझाने का इंतजाम। मुल्क के सबसे बड़े शहर में एक और बड़ी आग ने कई सवालात उठा दिए। वज़ीर सिंध का नोटिस। कमिश्नर कराची को तहकीकात का हुक्म। लांडी एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन की एक और फैक्ट्री में आग। 11 फायर टेंडर और 2 स्नार्कल शोलों पर काबू पाने में मसरूफ। फायर ब्रिगेड हुकाम के मुताबिक आग को मजीद फैलने से रोक दिया गया। पाकिस्तान के खिलाफ भारत और इसराइल का मकरू गठजोड़ बेनकाब। ऑपरेशन सिंदूर में इसराइली हथियार इस्तेमाल हुए। नेतन्याहू का एतराफ। भारतीय सहाफ़ियों से गुफ्तगू में बोले इसराइल ने भारत को हथियार फराहम किए थे। बुराकेट और हार्पी ड्रोन्स शामिल हैं। गजा पर आग और बारूद की बरसात। इमदादी मराकज़ मकतल बन गए। बेघर अफराद पर भी हमले। 24 घंटों में 98 शहादतें। तादाद 61,258 हो गई। गजा में भूख के डेरे। मजीद 4 अफराद दम तोड़ गए। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक गजा में 2 लाख बच्चों को खुराक की कमी का सामना है।
اور نیا مشن، نیا امتحان۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان پہلا ون ڈے آج ہوگا۔ ٹرینیڈیڈ میں شاہینوں کا طویل ٹریننگ سیشن، فاسٹ بالرز کے درمیان نشانہ بازی کا چیلنج۔ حسن علی، نسیم شاہ، شاہین آفریدی اور فہیم اشرف نے ٹارگٹ ہٹ کرنے کا چیلنج قبول کیا۔ کپتان محمد رضوان سیریز جیتنے کے لیے پرعزم۔ قومی بیٹر حیدر علی پر خاتون سے مبینہ زیادتی کا الزام، گریٹر مینچسٹر پولیس نے گرفتار کیا۔ 3 روز بعد کرکٹر کی ضمانت منظور۔ انگلش میڈیا کے مطابق حیدر علی کے خلاف لڑکی نے شکایت درج کروائی تھی۔ مینچسٹر پولیس نے کرکٹر کو 2 ہفتے بعد پھر بلا لیا۔ کیس کلیئر ہونے تک انگلینڈ سے باہر جانے پر پابندی۔ حیدر علی نے الزامات کو بے بنیاد قرار دے دیا۔ واقعہ پاکستان شاہینز کے دورہ انگلینڈ کے دوران پیش آیا۔ پی سی بی نے تصدیق کر دی، تحقیقات مکمل ہونے تک حیدر علی معطل رہیں گے۔ ہمسایہ ملک کہتا تھا وہ سب سے بڑا چودھری بن گیا، اللہ تعالیٰ نے بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا تقریب سے خطاب، کہا ایران کے لیے وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل نے بہت کوششیں کی، جو ہو سکا کیا، یہ نہیں سوچا تہران کے حق میں بولنے پر کوئی کیا سوچے گا۔ پاکستان آج سفارتی محاذ پر سرگرم ہے، 9 ممالک کے وزراء اعظم نے دورہ کیا۔ بلاول بھٹو صدر ٹرمپ کو امن کا نوبیل انعام دینے کے حامی، امریکی نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سینئر ڈائریکٹر سے ملاقات، کہا پاک بھارت جنگ بندی میں امریکی صدر کا کردار ناقابل فراموش تھا، امن کے لیے کوششیں تسلیم کی جانی چاہیے۔ ایک ماہ میں پاکستان کی برآمدات 2.7 ارب ڈالرز ہو گئیں، وزیر اعظم کا اظہار اطمینان، ایک سال میں 17 اور ایک ماہ میں 9% اضافہ تسلی بخش، برآمدات پر مبنی ترقی اولین ترجیح۔ شہباز شریف نے کہا معاشی اعشاریہ درست سمت میں گامزن، پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگز میں بہتری استحکام کی عکاس قرار۔ پاکستان تحریک انصاف کا ملک میں گرینڈ ڈائیلاگ کا مطالبہ، ایجنڈا شفاف الیکشن ہونا چاہیے، اگر بانی یقین دہانی کرا دے کہ حکومت چلنے دیں گے تو کل رہا ہو جائیں گے، ہمیں کہا جا رہا ہے 2027 تک حکومت کو چلنے دیں۔ پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر کی پروگرام ندیم ملک لائیو میں گفتگو، بولے 2018 کی حکومت لے کر غلطی کی، بانی بھی یہ بات کہہ چکے۔ جعلی رسیدوں سے قومی خزانے کو اربوں روپے نقصان کی روک تھام کا مشن، ٹیکس فراڈ میں ملوث افراد کی گرفتاری کا طریقہ کار وضع کر دیا گیا، ملوث تاجروں کو بلیک لسٹ کیا جائے گا، سہولت کار کے خلاف بھی ایکشن ہوگا، گرفتاری سے پہلے تاجر برادری کے نمائندوں سے مشاورت لازم قرار۔ سابق نگران وفاقی وزیر گوہر اعجاز کہتے ہیں فیلڈ مارشل نے تاجر برادری کی بات سنی، چیمبرز اور فیڈریشنز کے صدور کو عزت دی۔ کراچی کی فیکٹری میں ہولناک آتش زدگی، لانڈھی ایکسپورٹ پروسیسنگ زون میں خوفناک مناظر، 8 گھنٹے بعد شعلے بجھے مگر 5 منزلہ عمارت زمین بوس ہو گئی، بھڑکتے شعلے اطراف کی 3 فیکٹریوں تک جا پہنچے، ہر طرف دھواں ہی دھواں، جانے بچانے کے لیے فیکٹری ورکرز جان پر کھیل گئے، کوئی کھمبے سے اترا تو کوئی کھڑکی سے کودا، دیوار گرنے سے 8 ورکرز زخمی، عمارت میں ایمرجنسی ایگزٹ نہ ہی بڑی آگ بجھانے کا انتظام۔ ملک کے سب سے بڑے شہر میں ایک اور بڑی آگ نے کئی سوالات اٹھا دیے، وزیر اعلیٰ سندھ کا نوٹس، کمشنر کراچی کو تحقیقات کا حکم۔ لانڈھی ایکسپورٹ پروسیسنگ زون کی ایک اور فیکٹری میں آگ، 11 فائر ٹینڈر اور 2 سنارکل شعلوں پر قابو پانے میں مصروف، فائر بریگیڈ حکام کے مطابق آگ کو مزید پھیلنے سے روک دیا گیا۔ پاکستان کے خلاف بھارت اور اسرائیل کا مکروہ گٹھ جوڑ بے نقاب، آپریشن سندور میں اسرائیلی ہتھیار استعمال ہوئے، نیتن یاہو کا اعتراف، بھارتی صحافیوں سے گفتگو میں بولے اسرائیل نے بھارت کو ہتھیار فراہم کیے تھے، براک 8 اور ہارپی ڈرونز شامل ہیں۔ غزہ پر آگ اور بارود کی برسات، امدادی مراکز مقتل بن گئے، بے گھر افراد پر بھی حملے، 24 گھنٹوں میں 98 شہادتیں، تعداد 61,258 ہو گئی، غزہ میں بھوک کے ڈیرے، مزید 4 افراد دم توڑ گئے۔ اقوام متحدہ کے مطابق غزہ میں 2 لاکھ بچوں کو خوراک کی کمی کا سامنا ہے۔ اور نیا مشن، نیا امتحان، پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان پہلا ون ڈے آج ہوگا۔ ٹرینیڈیڈ میں شاہینوں کا طویل ٹریننگ سیشن، فاسٹ بالرز کے درمیان نشانہ بازی کا چیلنج، حسن علی، نسیم شاہ، شاہین آفریدی اور
फहीम अशरफ ने टारगेट हिट करने का चैलेंज कबूल किया। कप्तान मोहम्मद रिजवान सीरीज जीतने के लिए पुरअज़्म।